आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, सवाल सबसे पहले ये कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में कितने लोग शामिल हो गए। दूसरा सवाल ये कि पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे क्या हो रहा है। तीसरा सवाल ये कि पाकिस्तान के अवाम क्या सोच रहे हैं। चौथा सवाल ये कि पाकिस्तान की अदालतें क्या सोच रही हैं। पांचवा सवाल ये कि मौजूदा सेटअप क्या सोच रहा है। तो सबसे पहले आते हैं कि अदालतें क्या सोच रही हैं। अवाम के ऊपर आप कदगन लगा सकते हैं, अवाम की राय को दबा सकते हैं। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने सोशल मीडिया और इंटरनेट बंदिश के केस के अंदर ये रिमार्क्स दिए हैं कि जैसे इलेक्शन आपने करवाए हैं, माशाल्लाह पूरी दुनिया इसकी तारीफ कर रही है। दूसरी बात उन्होंने की कि अगर ड्राइंग रूम में बैठाकर ओहदे बांटने थे तो इलेक्शन करवाने की क्या जरूरत थी। ये कोई संत नगर का माझा नहीं बोल रहा, ये चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट है जिन्होंने इंटरनेट और सोशल मीडिया के बंदिश के खिलाफ दरखास्त पे समाअत की और उन्होंने रिमार्क्स किए कि जैसे इलेक्शन आपने करवाए, पूरे इंटरनेशनल मीडिया भी ये बताता हुआ नजर आ रहा है कि किस तरह इलेक्शन हुए हैं। इंटरनेट यहां भी नहीं चल रहा, वहां भी नहीं चल रहा। लगता है कि जिस तरह के इलेक्शन करवाए गए हैं, बंदर बांट करके कब्र पर फूल नहीं चढ़ा देते। जस्टिस अकील अब्बासी के रिमार्क्स पे पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के वकील ने कहा कि अभी तो इंटरनेट चल रहा है। वफाकी और सूबाई हुकूमत की जानिब से सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर इंटरनेट और मोबाइल सर्विस को बंद किया गया था। इंटरनेट सर्विस बंद होने से मुल्क में अमन व अमान का मसला नहीं हुआ। सबसे अहम मसला जो था वो नेशनल सिक्योरिटी का था और नेशनल सिक्योरिटी की वजह से इंटरनेट सर्विस को बंद किया गया था। अब जब ये तौजीह बयान की गई तो इस पे जवाब चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का क्या आना था। उन्होंने कहा कि ऐसा मत करें, लोग समझदार हो चुके हैं, लोगों को सब पता है कौन क्या करवा रहा है। फिर उन्होंने एक जुमला इस्तेमाल किया, वो कहते हैं प्रेशर कुकर की हल्की सीटी बजती है, उसे बजने दें। ऐसा ना हो सीटी बंद करने पे प्रेशर कुकर की तरह सब फट जाए। उन्होंने ये भी कहा सदर कौन होगा, वज़ीर आज़म कौन होगा, गवर्नरशिप किसे दी जाएगी। अगर इस तरह करना था तो इलेक्शन क्यों करवाए। ड्राइंग रूम में बैठा के ओहदे बांटने थे तो इलेक्शन क्यों करवाए, उसकी जरूरत क्या थी। उन्होंने कहा माशाल्लाह आप लोग ताकतवर हैं, जैसी प्लानिंग करते हैं वैसा कर लेते हैं। इंटरनेट बंद करके दुनिया में अपना क्यों तमाशा बना रहे हैं। उन्होंने यह भी कहा कि ऐसा लगता है कि अदालतें और सारे इदारे बेवकत हो जाए, कौन मुल्क चला रहा है। बाद में अदालत ने वफाकी हुकूमत से इलेक्शन के दिन इंटरनेट बंद करने की वजूहात तलब की और एक बार फिर इंटरनेट सर्विस और सोशल मीडिया बहाल करने का हुक्म जारी कर दिया। अब इस पे क्या कहेंगे। ना तो वो किसी सियासी जमात के सरबराह हैं, ना किसी सियासी जमात के कारकुन, ना किसी एक हलके के अवाम, ना कोई डेली व्लॉगर, ना कोई एंकर पर्सन, ना कोई तज्जियाकार, ना कोई सियासी पंडित। वो है एक अदालत का जज, मुंसिफ, काजी वक्त। वो ये सवाल कर रहा है। अगर इस तरीके से सवालात उठना शुरू हो गए तो जवाबात तो होने चाहिए ना। हम ये नहीं कहते कि सवाल नहीं उठना चाहिए, हम ये भी नहीं कहते कि हर वक्त आपको जवाबदेह होना चाहिए, लेकिन जवाब तो हो। मुल्क के अंदर केओस टर्मोइल का खात्मा तो हो, मुल्क के अंदर बेहतरी का कोई मंजरनामा तो रोशन हो। उधर सुप्रीम कोर्ट ने 8 फरवरी के इंतखाबात को कलअदम करार देने की दरखास्त को खारिज कर दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब और जस्टिस मुसरत हिलाली पे मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने 8 फरवरी के आम इंतखाबात को कलअदम करार देने की दरखास्त पे समाअत की। दरखास्त गुजार जो शहरी थे अली खान साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड अली खान साहब, उन्होंने इंतखाबात में धांधली की तहकीकात और दोबारा इंतखाबात करवाने की इस्तदा कर रखी थी और उन्होंने ये कहा था 30 दिन में दोबारा इंतखाबात करवाए जाएं और अदलिया के आरओ की जेर निगरानी करवाए जाएं। लेकिन दरखास्त गुजार की अदम पेश के ऊपर अदालत ने दरखास्त को खारिज कर दिया। वो पिछली समाअत के ऊपर भी पेश नहीं हुए थे, उस वक्त वजारत दिफा को कहा गया था कि इनको पेश किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने दरखास्त गुजार की आज अदम पेशी पे 5 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया और अदालत ने अपने हुक्म के अंदर यह कहा है कि दरखास्त गुजार अली खान की ईमेल जो है वो सुप्रीम कोर्ट को मौसूल हुई है और दरखास्त गुजार ने ईमेल के जरिए बैरून मुल्क मौजूद होने से आगाह किया है। लिहाजा रियासत यकीनी बनाए कोर्ट मार्शल हुआ शख्स ब्रिगेडियर का रैंक इस्तेमाल ना करे। यानी उधर वो ये भी वजाहत पेश कर रहे हैं कि जिन्होंने दरखास्त दायर की थी उनका कोर्ट मार्शल हुआ है। इससे पहले 19 फरवरी को केस की समाअत की जब आगाज के मौके पे दरखास्त गुजार की जानिब से मुल्क में 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात कलअदम करार देकर दोबारा
کرانے کی درخواست واپس لے لی گئی تھی، تو چیف جسٹس نے اس پہ برہمی کا اظہار یہ کیا تھا کہ کیس کو ہر صورت سنیں گے، درخواست گزار کو عدالت میں پیش کیا جائے، اور پھر بعد میں سپریم کورٹ نے انتخابات کالعدم قرار دینے کی درخواست پہ سماعت جو تھی وہ آج تک ملتوی کر دی تھی، لیکن وہ آج بھی پیش نہ ہوئے تو اب اس درخواست کو ہی خارج قرار دے دیا گیا اور اس کے اوپر مزید اب سماعت نہیں ہوگی۔ اس زمن میں میں نے مختلف سیاسی رہنماؤں سے جو پروگرامز میں آتے رہے ان سے یہ سوال کرتا رہا ہوں کہ کیا اس کیس کے اندر آپ فریق بننے کی درخواست کو دائر کریں گے، تو بہت سارے لوگوں نے کہا کہ درخواست دائر کرنی چاہیے، اور بہت سارے لوگوں نے یہ رائے رکھی کہ اس ضمن کے اندر پارٹی پالیسی جو ہوگی اسی کے مطابق عمل کیا جائے گا۔ تو جب کسی سیاسی جماعت کی جانب سے اس میں فریق بننے کی درخواست نہیں دی گئی تو اس وجہ سے یہ کیس بھی خارج ہو چکا ہے۔ پنجاب کے اندر اگر گورنر کی بات کی جائے نئے فارمولے کے سیٹ اپ کے تحت، تو گورنر پنجاب کے لیے 3 نام ہیں، کیونکہ نئے فارمولے کے تحت اور نئے معاہدے کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ کے پی اور پنجاب میں، نون لیگ جو ہے وہ سندھ اور بلوچستان میں گورنرشپ لے گی۔ لیکن پنجاب کی صورتحال پہ اگر بات کریں تو مختوم احمد محمود، قمر زمان کائرہ اور ندیم افضل چند کے نام پیپلز پارٹی نے دیے ہیں۔ مختوم احمد محمود جو ہے وہ پارٹی قیادت کی پہلی ترجیح ہیں، مسلم لیگ نون کے لیے بھی قابل قبول ہے۔ وفاق اور صوبوں میں حکومت سازی کے لیے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان معاملات طے پائے ہیں، جس کے تحت شہباز شریف وزیر اعظم ہیں، آصف زرداری صاحب صدر مملکت کے لیے مشترکہ امیدوار ہوں گے ان دونوں کی طرف سے، اور چیئرمین سینٹ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا، لیکن اس کے اوپر بھی ابھی کچھ نہ کچھ ابہام دکھائی دے رہا ہے۔ ڈیپٹی چیئرمین جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ہوگا، تو جبکہ اسپیکر قومی اسمبلی نون لیگ اور ڈیپٹی اسپیکر پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان کا وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کے حکومت بنائے گی۔ یہ بندر بانٹ جو اس طریقے سے ہوئی ہے اس پہ تبصرہ میں کیا کر سکتا ہوں، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے اس پہ بہتر تبصرہ کر دیا اور ریمارکس بھی اس پہ جاری کر دیے اپنے۔ گورنر سندھ اور بلوچستان نون لیگ اور گورنر پنجاب پیپلز پارٹی کے ہیں، لیکن سندھ کی اگر صورتحال دیکھیں تو سندھ پہ ایم کیو ایم جو ہے وہ کامران ٹیسوری کو گورنر برقرار رکھنے کی خواہش مند ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون ایم کیو ایم کو کس طریقے سے انکار کر سکتی ہے۔ ایم کیو ایم نے سندھ کے لیے گورنرشپ مانگی ہے اور وزارتوں پر بھی مطالبات کر دیے ہیں، حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کے خلاف بھی ہوئی پڑی ہے کہ این اے 242 کے اندر صورتحال یہ پیدا ہوئی تھی کہ وہاں پہ پیپلز پارٹی کے جو امیدوار تھے قادر مندوخیل، وہ ایم کیو ایم کے اوپر الزام یہ لگا رہے ہیں کہ مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے گنڈے بھیجے ہیں جنہوں نے سیکیورٹی اداروں کے اہلکاروں کے سامنے پولنگ اسٹیشن کے اندر گھس کے ٹھپا پہلے سے لگے ہوئے تمام تر اپنے جو بیلٹ پیپرز ہیں وہ بیلٹ باکسز کے اندر ڈال دیے تھے۔ اچھا، اب یہ تو منظرنامہ ان کا ہے، انہوں نے فارمولا تو اپنا بنا لیا ہے۔ دوسری طرف اگر پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کی بات دیکھی جائے تو سنی اتحاد کونسل میں ان کی شمولیت کا سلسلہ جاری ہے، اور اب تک 285 آزاد امیدوار جو ہیں وہ باضابطہ طور پہ سنی اتحاد کونسل کے اندر اپنی شمولیت اختیار کر چکے ہیں، جس میں بالترتیب اگر بات کی جائے قومی اسمبلی کے 86 آزاد اراکین وہ سنی اتحاد کونسل کا لیٹر ہیڈ دے چکے ہیں، پنجاب اسمبلی کے 105، خیبر پختونخوا اسمبلی کے 85، بلوچستان اسمبلی کے 9، تو یہ مجموعی طور پہ کل 285 اراکین اسمبلیز بنتے ہیں جنہوں نے اپنے جو ایفیڈیوٹ ہیں یعنی معاہدے حلف نامے جو ہیں وہ جمع کروا دیے ہیں کہ ہم آزاد حیثیت سے جیتے ہوئے اور ہم سنی اتحاد کونسل کے اندر شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ تو اب مخصوص نشستوں کے حوالے سے بھی الیکشن کمیشن نے آج باضابطہ طور کے اوپر ورک شروع کر دیا ہے، وہ پیپر ورک مکمل ہوگا تو پھر دیکھنے میں یہ آئے گا کہ پارلیمانی طور کے اوپر سنی اتحاد کونسل کو مانا جاتا ہے یا نہیں مانا جاتا۔ تو یہ ایک بگ چیلنج ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے لیے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ رادھا ناچ رہی ہے تو رادھا کے ناچ کو دیکھنے کے لیے کیا سامنے کوئی بیٹھا ہوا ہے یا نہیں بیٹھا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔